अस्सलाम वालेकुम। व्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं डॉक्टर हसन राना। कादियानी नेटवर्क और उसके मेंबर्स की गैर कानूनी सरगर्मियां रोज़ बरोज़ बढ़ती चली जा रही हैं। KTV को आए रोज़ पाकिस्तान भर से कादियानियों की गैर कानूनी सरगर्मियों से मुतल्लिक मालूमात मौसूल होती रहती हैं, जिनके मुताबिक कादियानी नेटवर्क के मेंबर्स न सिर्फ कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए अपने आप को मुसलमान जाहिर करते हैं, बल्कि अपने कुफरिया अकायद पर मुश्तमिल नज़रियात की तबलीग और तरवीज करने के साथ साथ गैर कानूनी तरीके से अपनी इबादत गाहों को मसाजिद की तर्ज पर भी बनाते हैं, जिसका मकसद आम सादा लोग मुसलमानों को धोखा देने के साथ साथ उन मुसलमानों को अपने जाल में फंसाना भी होता है। मुख्तलिफ वाक़यात में इन कादियानी नेटवर्क के तखरीबकार और शिद्दत पसंद अनासिर की जानिब से मुसलमानों पर जानलेवा हमले करना, फायरिंग करना और दीगर दहशत गर्दी के वाक़यात भी अक्सर पेश आते रहते हैं, जिनमें सफदराबाद, भुलेर, गुजरात, ज़िला शेखुपुरा के मुख्तलिफ इलाकों समेत पाकिस्तान के दीगर इलाके भी शामिल हैं। KTV ने कादियानियों की जारी इन गैर कानूनी और दहशतगर्द सरगर्मियों पर कई प्रोग्राम नशर किए, जिनके बाद KTV की टीम को भी मुबैना तौर पर इन कादियानी तखरीबकार अनासिर की जानिब से निशाना बनाने के साथ साथ संगीन नताइज भुगतने और जान से मारने तक की धमकियाँ मौसूल होती रहती हैं, जिसकी इतला पुलिस को करने के बावजूद इन कादियानी दहशत गर्दों के खिलाफ आज तक कोई कानूनी कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। लेकिन हम अपनी पेशा वाराना जिम्मेदारी को पूरा करते हुए पहले की तरह अब भी कादियानियों की इस्लाम, मुसलमानों और पाकिस्तान के खिलाफ जारी इन अंदरूनी और बैरूनी साजिशों, तखरीबकारियों और दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को बेनकाब करते रहेंगे। आइए जानते हैं कि बज़ाहिर मजहबी और इंसानी हकूक़ का रोना रोने वाली इस कादियानी जमात का असल भयानक चेहरा क्या है, और आखिर ये कादियानी तखरीबकार अनासिर जानबूझकर पाकिस्तान के आइन और कानून को क्यों आए रोज़ तोड़ते रहते हैं। ज़राए के मुताबिक कादियानी जमात के इन मेंबर्स को कादियानी सरबराह की जानिब से ये हदायत जारी की जाती हैं कि ये कादियानी पाकिस्तान के आइन और कानून में दर्ज अपनी हैसियत बतौर गैर मुस्लिम को किसी भी तौर पर तस्लीम ना करें, और इसके साथ साथ कानून इम्तनाए कादियानियत ऑर्डिनेंस, जो कि कादियानियों को कादियानियत की तबलीग करने, अपने आप को मुसलमान जाहिर करने, अपनी इबादत गाहों को मसाजिद की तर्ज पर बनाने और इस्लामी मवाद वगैरह को छापने से रोकता है, इन कवानीन की भी पाबंदी ना करें और जानबूझकर इन कवानीन की मुखालफत करें। जब कादियानी इन कवानीन को तोड़ते हैं तो इसके नतीजे में ना सिर्फ मुसलमानों के मजहबी जज्बात मजरूह होते हैं, बल्कि जब कादियानियों की इन गैर कानूनी सरगर्मियों की वजह से जब उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाती है तो ये कादियानी नेटवर्क के मेंबर्स अपने आलमी और इलाकाई सहूलतकारों के ज़रिए से मजहबी और इंसानी हकूक़ की आड़ में पाकिस्तान को दुनिया भर में मुनज़्ज़म डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन्स के ज़रिए से बदनाम करते हैं। और 2019 में कादियानी नेटवर्क ने पाकिस्तान दुश्मनी का खुल्लम खुल्ला सबूत देते हुए जिनेवा में भारतीय मीडिया के इश्तराक से पाकिस्तान मुखालिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम किया गया और पाकिस्तान पर झूठे इल्ज़ामात लगाए गए, जिसका मकसद पाकिस्तान मुखालिफ भारतीय प्रोपेगेंडा को तक़वियत देना था। कादियानी जमात इम्तनाए कादियानियत ऑर्डिनेंस और 1974 की आइनी तरमीम को पाकिस्तान के खिलाफ आलमी सतह पर स्ट्रेटेजिक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने के साथ साथ मुख्तलिफ लॉबिंग ग्रुप्स के ज़रिए से उनको पाकिस्तान के खिलाफ प्रेशर टैक्टिक के तौर पर भी इस्तेमाल करती है, जिसके नतीजे के तौर पर पाकिस्तान को आलमी सतह पर मुआशी और दीगर पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है। कादियानी जमात गैर कानूनी तरीके से जहां पाकिस्तान में कुफरिया अकायद पर मुश्तमिल अपने अकायद व नज़रियात की तबलीग करती है, वहीं ये तखरीबकार कादियानी अनासिर अपनी इबादत गाहों को जानबूझकर मस्जिद की तर्ज पर भी बनाते हैं, और मसाजिद की तर्ज पर बनने वाले इन कादियानी सेंटर्स में खुले तौर पर इस्लामी शायर का इस्तेमाल करने के साथ साथ मुसलमानों को कादियानी बनाने की मज़मूम कार्रवाइयाँ भी की जाती हैं। मसाजिद की तर्ज पर बने ये गैर कानूनी कादियानी सेंटर्स पाकिस्तान के ना सिर्फ देहातों, छोटे शहरों, कस्बों और गोठों में मौजूद हैं, बल्कि हैरत अंगेज़ तौर पर ये मसाजिद की तर्ज पर बने गैर कानूनी कादियानी सेंटर्स पुलिस, इंतज़ामिया और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की नाक के नीचे पाकिस्तान के बड़े शहरों में भी मौजूद हैं। लाहौर, जिसको कि पाकिस्तान का दिल भी कहा जाता है, कैसे पाकिस्तान के इस दिल पर कादियानी अपनी इस्लाम और पाकिस्तान दुश्मन और गैर कानूनी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए हैं, आइए हम आपको बताते हैं। स्क्रीन पर नज़र आने वाला ये कादियानी सेंटर
لاہور گڑی شاہو میں واقع ہے، جو کہ صاف طور پر مسجد کی شکل پر تعمیر کیا گیا ہے اور جہاں غیر قانونی طریقے سے مسجد کی طرز پر مینار بھی تعمیر کیا گیا ہے۔ اگر پولیس، انتظامیہ یا دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے اس غیر قانونی قادیانی سینٹر کی تلاشی لیں تو اس قادیانی تخریبی اڈے سے ممکنہ طور پر ممنوعہ لٹریچر کے ساتھ ساتھ بڑی تعداد میں دیگر غیر قانونی مواد بھی ریکور ہو سکتا ہے۔ لاہور میں موجود اسی طرح کے دیگر غیر قانونی قادیانی سینٹرز ماڈل ٹاؤن، ٹاؤن شپ، گرین ٹاؤن کے علاوہ دیگر علاقوں میں بھی اپنی تخریبی اور غیر قانونی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں، اور ذرائع کے مطابق ان غیر قانونی قادیانی سینٹرز پر مسلمانوں کی طرز پر جمعے کی ادائیگی بھی کی جا رہی ہے، مگر پولیس، انتظامیہ اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ان غیر قانونی قادیانی سرگرمیوں پر خاموشی ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ لاہور میں موجود انہی غیر قانونی قادیانی سینٹرز میں سے ایک قادیانی سینٹر اسلامیہ پارک لاہور میں بھی موجود ہے، جہاں مبینہ طور پر غیر قانونی طریقے سے نہ صرف اسلامی شاعر کا استعمال کیا گیا ہے بلکہ اس قادیانی سینٹر کو علاقے میں قادیانی تبلیغی مرکز کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا رہا ہے، اور ذرائع کے مطابق یہاں مسلمانوں کی طرز پر جمعے کی نماز بھی ادا کی جاتی ہے، اور اس قادیانی سینٹر پر تعینات قادیانی اہلکار مسلمانوں کو نہ صرف ڈراتے اور دھمکاتے ہیں بلکہ یہ قادیانی سینٹر علاقے میں قادیانیوں کی جانب سے بڑے پیمانے پر خوف و ہراس پھیلانے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق 22 ستمبر بروز اتوار لاہور اسلامیہ پارک میں موجود اس غیر قانونی قادیانی سینٹر کو ایک دفعہ پھر غیر قانونی سرگرمیوں، مسلمانوں کے مذہبی جذبات مجروح کرنے اور علاقے میں خوف و ہراس پھیلانے کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس قادیانی تخریب کاری کے بعد اہل علاقہ، مذہبی، سیاسی اور سول سوسائٹی کی تنظیموں نے علاقے میں جاری اس قادیانی غنڈہ گردی اور تخریب کاری کے خلاف بھرپور احتجاج کیا اور انتظامیہ اور پولیس سے اس غیر قانونی قادیانی سینٹر کو سیل کرنے اور غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث قادیانیوں کے خلاف FIR درج کرنے کا مطالبہ کیا۔ مسلمانوں کی جانب سے شدید احتجاج کے بعد پولیس نے قانون 298B اور 298C کے تحت نہ صرف قادیانیوں کے خلاف FIR درج کی بلکہ ذرائع کے مطابق اس غیر قانونی قادیانی سینٹر میں سے غیر قانونی مواد بھی ریکور کیا، اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق پولیس نے اس غیر قانونی قادیانی سینٹر پر تالا لگا دیا ہے۔ لاہور پولیس کی جانب سے کی گئی اس بروقت قانونی کارروائی کی وجہ سے جہاں کسی بھی قسم کا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ درپیش نہیں آیا، وہیں قادیانیوں کا پاکستان میں مسلمانوں کے مذہبی جذبات مجروح کر کے افراتفری، منافرت اور تخریب کاری پھیلانے کا منصوبہ بھی ناکام ہوا۔ میں لاہور پولیس کو اس غیر قانونی قادیانی سینٹر کے خلاف قانونی کارروائی کرنے اور لا اینڈ آرڈر کو مینٹین رکھنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور پروگرام کے آخر پر لاہور ضلعی انتظامیہ، پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ لاہور کے علاقوں ماڈل ٹاؤن، ٹاؤن شپ، گرین ٹاؤن، گڑی شاہو اور دیگر علاقوں میں موجود غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث قادیانی نیٹ ورک کے افراد اور غیر قانونی قادیانی سینٹرز کے خلاف بھی فوری قانونی کارروائی کی جائے، تاکہ نہ صرف آئین اور قانون کے باغی اس قادیانی گروہ اور اس کے ممبرز کو قانون کا پابند بنایا جا سکے بلکہ پاکستان کے امن و امان کو بھی بحال رکھنے کے ساتھ ساتھ مذہب کی آڑ میں انتشار، افراتفری اور تخریب کاری پھیلانے کے قادیانی ناپاک عزائم کو بھی خاک میں ملایا جا سکے۔ پروگرام ویوز آن لائن کے ساتھ ڈاکٹر حسن رانا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ تحفظ ختم نبوت، ناموس رسالت، رد قادیانیت، حالات حاضرہ اور دیگر اہم ملکی و بین الاقوامی موضوعات پر مبنی مستند اور معلوماتی پروگرامز دیکھنے کے لیے KTV آفیشیل کے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے۔